असलामुअलैकुम दोस्तानो, सरंग चल रहा पहला खो द जुमे वाले जटलो था मुबारक शाह और सरंग तो सो खाओ जोड़े बराबर हो गीदा के तो सो बटल खाओ और ना खैर तरह जुमा दा नहीं मुचुकी दा करना तो चुके पर जब सन अस जोन ता असि चटपटी सीना पहो हुआ करना चटपटी सीना न से पहवन तो करता करना एंड सोन जदा करना नो या चाचे सही जो बड़ो करना वो तो इनाम वगैरह का इनाम के बेटा मिलेगी तेरे लवली ब्यूटी पर क्रीम और दोस्तों दा चीजा करना था तो सब नजर के चाय वाला कप था चाय सकन वाला कप था कहना तो सब नजर के ओदा दिन तब तो सब बर सको ना अगस्त دینا چې دا کنه بل قران ته یاخته شو زه تاسو ته کور ښایم چې کوم کور ته یاخته شو دا چې دا کنه دا وچه چې دا کې نو چای ورکې تکې چې ولتا کې نو بل کور ته یاخته شو دا چې دا کنه نو چړو ګورو دا پسا دا ٹھیک ده هغه چړو پین تیر راځه لگه لگه تیراش با در کپ سیده که اندر خوی ده از اینا که کنوی ده با باری وانی بیا خواه مده دوره تیری زمان خو لگیا ایده که نه لگیا دی پخیدو لگ پوتی شو بس لگ پوتی شو کرده دارم तो दोस्तों ये लोग ये आप लोग बताओ कि ये क्या चीज़ है ठीक है जिसने सही जवाब दे दिया उसको मिलेगा फेयर एंड लवली ब्यूटीफुल क्रीम मेरी तरफ से ठीक है ये ठीक है अल्लाह हाफिज़।